मोहतरम नाज़रीन, दुनिया की ज़िंदगी तुम्हें अल्लाह की मोहब्बत और उसके नूर से दूर कर रही है। नाज़रीन, क्या तुमने कभी अपनी खामोश रातों में ये सवाल किया है कि तुम्हारी ज़िंदगी में ये बेचैनी क्यों है? क्या ये बेचैनी तुम्हें चैन से बैठने नहीं देती? सुनो, अल्लाह तुम्हें हर पल, हर लम्हा बुला रहा है। क्या तुम्हारा दिल हर लम्हा किसी खोई हुई मंजिल की तलाश में सरगर्दा है? क्या तुमने कभी सोचा कि ये खालीपन, ये अकेलापन तुम्हें किस तरफ धकेल रहा है? पर सुनो, तुम्हारा अल्लाह तुम्हें हर पल, हर लम्हा बुला रहा है। ये दुनिया तुम्हारे कदमों में जंजीरें डाल चुकी है। ये जंजीरें शैतान के वसवसों से बनी हुई हैं, जो तुम्हें अल्लाह की मोहब्बत और उसके नूर से दूर कर रही हैं। तुम्हारी रूह कैद है, लेकिन तुम्हारा रब तुम्हें आज़ाद करना चाहता है। नाज़रीन, अल्लाह तुम्हें हर पल, हर लम्हा बुला रहा है। जब तुम रात की तारीकी में अपने गुनाहों के बोझ से दब जाते हो, वो तुम्हें मुआफ़ी के दरवाजे की तरफ बुलाता है। जब तुम जिंदगी की सख्तियों में टूट जाते हो, वो तुम्हें अपनी रहमत के साए में पनाह देता है। और जब तुम्हें लगता है कि कोई नहीं तुम्हारा, तब वो तुम्हें अपने करीब होने की दावत देता है। ये जंजीरें तोड़ने का वक्त आ गया है। ये वक्त है अपनी रूह को जगाने का। वक्त है अल्लाह के उन इशारों को पहचानने का, जो वो तुम्हें बार बार देता है, तुम्हें अपने नूर की तरफ बुलाने के लिए। आज की इस वीडियो में हम इन इशारों को पहचानने की कोशिश करेंगे। तो क्या तुम तैयार हो? क्या तुम उस नूर की तरफ कदम बढ़ाने को तैयार हो? याद रखो, ये तुम्हारी आखिरी पुकार भी हो सकती है। अभी उठो, इन इशारों को समझो और अल्लाह की तरफ वापस लौट आओ। अल्लाह का पहला इशारा, दिलों में बेचैनी। क्या तुमने कभी ये सवाल किया है कि तुम्हारी रूह क्यों उदास है? तुम्हारा दिल क्यों बार बार बेसुकूनी में मुब्तला होता है? ये बेचैनी इत्तेफाक नहीं, ये तुम्हारे रब का पहला इशारा है। ये तुम्हें जगाने की एक पुकार है, जो तुम्हारे दिल के हर गूशे में गूंज रही है। अल्लाह तुम्हें तुम्हारी गफलत से निकालना चाहता है। वो तुम्हारे दिल में एक खलश पैदा करता है, ताकि तुम अपनी जिंदगी के असल मकसद की तलाश करो। ये तुम्हारी रूह की गहराई में छिपी हुई वो पुकार है, जो तुम्हें याद दिलाना चाहती है कि तुम्हारा रब तुम्हें बुलाता है। कुरान हमें बताता है कि अल्लाह दिलों की कैफियत बदलता है और इनमें बेचैनी डाल देता है, ताकि बंदा अपनी गुमशुदा राह को पहचाने। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कहानी इसी इशारे की बेहतरीन मिसाल है। अल्लाह ने उनके दिल में एक ख्वाब के जरिए एक पैगाम दिया, एक इशारा जो उनकी जिंदगी की तकदीर का आगाज था। अल्लाह फरमाता है, जब यूसुफ ने अपने वालिद से कहा, ए मेरे वालिद, मैंने ख्वाब में 11 सितारे, सूरज और चांद को देखा और ये सब मुझे सजदा कर रहे हैं। सूरत यूसुफ। ये ख्वाब एक इशारा था, लेकिन हज़रत यूसुफ के लिए आसान रास्ता नहीं था। उनको आजमाइशों की वादियों से गुजरना पड़ा। कनवे की गहराई, गुलामी का करब और झील की तारीकियां, ये सब उनके सब्र और अल्लाह पर भरोसे की आजमाइश थी। लेकिन ये इशारा अल्लाह की जानिब से था, जो उनको उनके मकसद तक ले गया। तुम्हारी हकीकत आज, अगर तुम महसूस करते हो कि दिल बेचैन है, अगर तुम सोचते हो कि जिंदगी में कुछ कमी है, ये तुम्हारा रब तुम्हें बुला रहा है। अल्लाह तुम्हारे दिल में वो बेसुकूनी डाल देता है, ताकि तुम इस दुनिया की झूठी खुशियों से आज़ाद हो जाओ और उसकी तरफ पलट आओ। ये तुम्हारी रूह का पैगाम है, जो तुम्हें उसके करीब आने का रास्ता दिखा रहा है। सोचो, क्या तुम्हारे दिल की बेचैनी इस बात का सबूत नहीं कि तुम्हें जगाने वाला कोई है? क्या ये वक्त नहीं कि तुम अपनी जंजीरें तोड़ो और इस इशारे को पहचानो? आज अपने दिल की बात सुनो, अपनी बेसुकूनी को समझो। ये अल्लाह का पैगाम है, ये तुम्हारे लिए उसके करीब आने का मौका है। क्या तुम तैयार हो? याद रखो, ये बेचैनी तुम्हें तुम्हारी गुमशुदा मंजिल तक ले जा सकती है, अगर तुम इस इशारे को समझने का हौसला करो। दूसरा इशारा, अल्लाह का नेमतों के जरिए तुम्हें बुलाना। इंसान, क्या तुमने कभी सोचा है कि जब तुम्हारी जिंदगी में सुकून आता है और अल्लाह की नामतें मिलती हैं, तो क्या ये अल्लाह की तरफ बुलाने का इशारा नहीं? सेहत, रिज्क, मोहब्बत और खुशियां, ये सब अल्लाह के याद दिलाने के इशारे हैं। अल्लाह तुम्हें अपनी नामतों के जरिए ये बताता है कि वो तुम्हारा रब है, तुम्हारी दुआओं का जवाब देने वाला है। जब सब कुछ ठीक चल रहा हो और कोई मुश्किल ना हो, क्या ये अल्लाह का तुम्हें अपनी तरफ बुलाने का तरीका नहीं? जब तुम्हें सुकून, मोहब्बत और कामयाबियां मिलती हैं, अल्लाह तुम्हें बता रहा है कि वो तुम्हें कभी नहीं भूलता।
یہ وہ وقت ہے جب اللہ تمہیں اپنی طرف بلاتا ہے اور تمہیں یاد دلاتا ہے کہ تمہاری تقدیر اس کے ہاتھ میں ہے۔ جب سکون ملتا ہے، کیا یہ سکون اللہ کی طرف سے ہے؟ یہ تمہیں اس کے شکر گزار ہونے کا موقع دے رہا ہے۔ کیا تم ان نعمتوں کو اللہ کا اشارہ سمجھ کر اس کی طرف رجوع کرنے کے لیے تیار ہو؟ ہر نعمت، ہر سکون تمہیں اللہ کی طرف بلانے کا راستہ ہے۔ کیا تم دل کی پکار پر لبیک کہو گے؟ اللہ تمہیں اپنی نعمتوں کے ذریعے بلاتا ہے اور یہ تمہاری تقدیر کا اشارہ ہے۔ تیسرا اشارہ، زندگی میں مسائل کا تسلسل اور اللہ کا راستہ دکھانا۔ کیا تم نے کبھی محسوس کیا ہے کہ تمہاری زندگی میں مسائل کا سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوتا؟ جب تم ایک مسئلہ سے نکلتے ہو تو دوسرا سامنے آ جاتا ہے۔ کیا تمہاری زندگی میں ایسا وقت آیا ہے جب تم نے سوچا کہ بس اب یہ سب ختم ہو جائے؟ پھر بھی تمہیں ایک نیا امتحان ملتا ہے اور تمہاری طاقت ٹوٹنے لگتی ہے۔ یہ دراصل اللہ کا تمہیں ایک اور اشارہ ہے۔ وہ تمہیں آزمائشوں کے ذریعے یہ دکھا رہا ہے کہ تمہیں صبر کی طاقت مل رہی ہے۔ اللہ تمہیں اس راستے پر چلنے کی ہمت دے رہا ہے جس سے تمہارا دل مضبوط ہوگا اور تمہیں اپنی زندگی کا مقصد پانے کا راستہ دکھا رہا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کا واقعہ یاد کرو۔ حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ نے اس قدر آزمائشوں میں ڈالا کہ ان کی بیماری، ان کی مال و دولت کی کمی اور اہل و عیال کی جدائی نے انہیں بے حد تکلیف دی، لیکن وہ مسلسل صبر کرتے رہے اور اللہ پر بھروسہ رکھتے ہوئے ان کی آزمائش کا مقابلہ کیا۔ یہ صبر اور مسلسل مشکلات کا سامنا دراصل اللہ کا تمہیں بلانے کا طریقہ ہے۔ تم جتنی زیادہ مشکلات کا سامنا کرتے ہو، اللہ تمہیں اتنی زیادہ صبر اور حوصلے کی طاقت دیتا ہے۔ وہ تمہیں بتا رہا ہے کہ تمہاری زندگی کا مقصد ان آزمائشوں سے گزرنا اور اللہ کے قریب پہنچنا ہے۔ کیا تم ان آزمائشوں کو اللہ کا راستہ سمجھ کر اس پر صبر کرو گے؟ کیا تم اس امتحان میں اپنی روح کو اللہ کے قریب کرنے کے لیے تیار ہو؟ چوتھا اشارہ، بار بار تبدیلیاں۔ انسان، تمہاری زندگی میں جب بھی بار بار تبدیلیاں آتی ہیں، چاہے وہ تعلقات میں ہوں، کیریئر میں یا ذاتی حالات میں، یہ سب اللہ کا اشارہ ہیں۔ کیا تم نے کبھی یہ محسوس کیا ہے کہ جب ایک دروازہ بند ہوتا ہے تو دوسرا کھلتا ہے؟ تمہیں لگتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا، لیکن پھر اچانک کچھ بدل جاتا ہے۔ تمہارے اندر ایک نیا جذبہ اور عزم پیدا ہوتا ہے اور تمہیں نئے راستے نظر آتے ہیں۔ یہ سب اللہ کی طرف سے تمہیں آزمائشوں اور تبدیلیوں کے ذریعے اپنی طرف بلانے کا ایک طریقہ ہے۔ جب تمہاری زندگی میں مسلسل تبدیلیاں آتی ہیں تو اللہ تمہیں یہ بتا رہا ہوتا ہے کہ وہ تمہیں اپنے مقصد کی طرف لے آ رہا ہے، تمہیں نئے تجربات دینے والا ہے اور تمہیں ہر نئے موڑ پر اپنی رہنمائی دے رہا ہے۔ ہر تبدیلی، چاہے وہ خوشی ہو یا غم، تمہیں اللہ کی طرف رجوع کرنے کا ایک موقع دیتی ہے۔ کیا تم ان تبدیلیوں کو اللہ کا اشارہ سمجھ کر اس کی طرف رجوع کرنے کے لیے تیار ہو؟ زندگی کی ہر تبدیلی تمہیں اللہ کے قریب لے جانے کا ایک قدم ہے۔ انسان، تمہاری زندگی میں جو بھی حالات بدلتے ہیں، جو بھی تجربات تمہیں ملتے ہیں، وہ اللہ کے اشارے ہیں۔ تمہیں جب بھی احساس ہو کہ کچھ غلط ہو رہا ہے یا کچھ کمی محسوس ہو رہی ہے، تو یہ اللہ کا اشارہ ہے کہ تمہیں کچھ بہتر کرنے کی ضرورت ہے، کچھ نیا سوچنے کی ضرورت ہے۔ زندگی میں جو مشکلات آتی ہیں وہ تمہیں اللہ کی طرف سے تمہاری رہنمائی کا حصہ ہیں۔ جب تمہیں اپنی زندگی میں کسی راستے پر رکھ کر سوچنے کی ضرورت محسوس ہو تو سمجھو کہ اللہ تمہیں بہتر راستہ دکھانے کے لیے تمہیں آزمائش میں ڈال رہا ہے۔ اللہ کے اشاروں کو سمجھنا، ان کے پیچھے چھپے مقصد کو پہچاننا، یہ تمہیں اپنے مقصد کی طرف لے جاتا ہے۔ جب تمہاری زندگی میں اللہ کے اشارے آتے ہیں تو یہ تمہیں بتانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ تمہارا راستہ کہیں اور ہے، تمہارا مقصد کچھ اور ہے اور تمہیں اپنی ترجیحات اور راستے کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ کیا تم ان اشاروں کو سمجھنے کے لیے تیار ہو؟ کیا تم ان تبدیلیوں کو اللہ کی رہنمائی سمجھ کر اپنے راستے کو بہتر بناؤ گے؟ اللہ تمہیں ہر قدم پر نئی روشنی دیتا ہے، بس تمہیں اپنے دل اور ذہن سے ان اشاروں کو سمجھنا ہوگا۔ یہ تمہاری زندگی کا وقت ہے جب تم اپنے راستے کو بدل کر اللہ کے راستے پر چلنے کی تیاری کرو۔